JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी के लिए रवाना हो चुके हैं। हुसैन नवाज की JIT में आज छठी पेशी है। आपको हम खबर दे रहे हैं पैनामा लीक्स तहकीकात के हवाले से। हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए रवाना हो चुके हैं। ये भी बताएंगे हुसैन नवाज की JIT में आज ये छठी पेशी है। मनाजिर भी आप देख रहे हैं, वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए रवाना हो चुके हैं और आज हुसैन नवाज की JIT में छठी पेशी है। इस हवाले से सिक्योरिटी की भी सख्त इंतजाम किए गए हैं और तमाम तर रास्ते जो मुतालिका हैं वो बंद कर दिए गए हैं। इतराफ में जो दफातर हैं वो भी आज बंद हैं, वहाँ पर भी आज कोई काम नहीं हो रहा है। और आपको ये भी बताएं कि हुसैन नवाज की JIT में आज ये छठी पेशी है। हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच गए हैं। मनासिर आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं। हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच गए हैं। हुसैन नवाज की JIT में ये छठी पेशी है। अहम खबर आपको दे रहे हैं, आपको बताएं कि हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच गए हैं। ये मनाजिर भी आप मुलाहिजा कर रहे हैं। हुसैन नवाज हाथ हिलाकर अपने हामियों का, अपने कारकुनों का जवाब दे रहे हैं नारों का, और सिक्योरिटी भी उनके हमराह है। आज हुसैन नवाज की JIT में ये छठी पेशी है। हुसैन नवाज JIT के सामने हाजिर होने के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं बराह रास्त अपनी टीवी स्क्रीन पर। वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच गए हैं। बराह रास्त आपको लम्हा बलम्हा अपडेट कर रहे हैं। JIT की ये कार्रवाई जारी है। पैनामा लीक्स तहकीकात के हवाले से वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच गए हैं। हुसैन नवाज की JIT में ये छठी पेशी है। मनासिर भी आप देख रहे हैं, कुछ लम्हे पहले ही पहुंचे हैं हुसैन नवाज जुडिशल एकेडमी और आज ये छठी पेशी है उनकी। वज़ीर आज़म के साहबजादे पैनामा लीक्स केस तहकीकात के सिलसिले में JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं और ये उनकी आज छठी पेशी है। ये मनाजिर भी आप बराह रास्त मुलाहिजा कर रहे हैं। आपको बताएं कि इस वक्त हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। मुस्लिम लीग नून के कुछ कारकुन भी यहाँ पर मौजूद हैं जिनके नारों का हाथ हिलाकर जवाब दिया है हुसैन नवाज ने, और उनके हमरा उनके सिक्योरिटी एहलकार मौजूद हैं। हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुँच चुके हैं और कुछ देर में कार्रवाई भी शुरू होगी। ये आज छठी पेशी है वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज की। ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह कर रहे हैं। ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं। वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंचे हैं कुछ लम्हे पहले ही, और उन्होंने हाथ हिलाकर अपने कारकुनों का, चाहने वालों के नारों का जवाब दिया है और सिक्योरिटी के हमरा वो जुडिशल एकेडमी की जानिब बढ़ गए हैं। कुछ ही देर में बाज़ाब्ता तौर पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी। सवालनामे तैयार किए गए थे हुसैन नवाज, हसन नवाज और मरियम नवाज के लिए, और आज ये छठी पेशी है हुसैन नवाज की JIT में। हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। कुछ ही लम्हे पहले पहुंचे हैं और ये कुछ लम्हे पहले के मनाजिर आप देख रहे हैं। हाथ हिलाकर हुसैन नवाज ने अपने हामियों के नारों का जवाब दिया है। वज़ीर आज़म के साहबजादे हुसैन नवाज JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। कुछ लम्हे पहले के ये मनाजिर भी हम आपको दिखा रहे हैं। 24 न्यूज़ आपको लम्हा बलम्हा बाखबर रखे हुए है। हुसैन नवाज की JIT में आज छठी पेशी है। इस बारे में बात करते हैं 24 न्यूज़ के नुमाइंदे सगीर चौधरी से। सगीर, बताइएगा, कुछ लम्हे पहले ही पहुंचे हैं हुसैन नवाज और आज उनकी ये छठी पेशी है। उन्होंने काफ़ी पुरएतमाद लग रहे हैं और हाथ हिलाकर नारों का जवाब भी दिया है। जी बिल्कुल, हुसैन नवाज जो है वो बिल्कुल पूरे 11 बजे जो है वो फेडरल जुडिशल एकेडमी पहुंचे हैं और अभी वो जुडिशल एकेडमी के अंदर दाखिल हो चुके हैं। आज जो है वो उनका कुछ स्टाइल जो है वो डिफरेंट नजर आया कि उनकी जो है वो आज शेप बड़ी हुई दिखाई दी। पहले जो है वो इस तरह से नहीं होते, लेकिन आज जो है वो उस गेटअप में आए हैं। शेप उनकी बड़ी हुई थी और लेकिन फिर भी उन्होंने जो है वो
ہاتھ ہلا کر جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ جو ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہوئے تھے کچھ لوگ، کچھ شخصیات، ان کا جواب دیا اور پھر جو ہے وہ جوڈیشل اکیڈمی کے اندر وہ داخل ہو چکے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں جو ہے وہ جوڈیشل اکیڈمی کے اندر جو ہے وہ ان سے تحقیقات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ جے آئی ٹی کے تمام ممبران جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں اور ان کا ایک اجلاس جو ہے وہ پہلے سے جاری ہے۔ وہ جو سوال نامہ ہے اس سے متعلق جو ہے وہ مشاورت کی گئی تھی پہلے جے آئی ٹی ممبران کے درمیان۔ آصف کرمانی ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ اس کے علاوہ شیخ انصر جو کہ میئر اسلام آباد ہیں وہ بھی یہاں پر آئے ہیں اور ان کا جو پروٹوکول سٹاف ہے وہ پہلے سے یہاں پر موجود تھا۔ مختصر گاڑیوں کا قافلہ ہے لیکن حسین نواز کے جو یہاں پر سیکیورٹی ہے اس کو VVI 1 کا درجہ دیا گیا ہے، یعنی وزیر اعظم کی جو سیکیورٹی ہوتی ہے وہی یہاں پر سیکیورٹی ارینجمنٹ جو ہیں وہ کیے گئے ہیں۔ 500 میٹر کا ایریا جو ہے فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کے اطراف اس کو نو گو ایریا قرار دیا گیا ہے اور وہاں پر کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو یا گاڑی کو آنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک کارکن جو ہے اس نے یہاں آنے کی کوشش کی تھی لیکن اس کو موٹر سائیکل سمیت حراست میں لے لیا گیا اور تھانے بھی منتقل کر دیا گیا۔ کچھ ہی دیر میں جو ہے وہ حسین نواز سے جو ہے وہ تحقیقات کا عمل شروع ہو جائے گا۔ چھٹی پیشی ہے یہ حسین نواز کی جے آئی ٹی کے سامنے اور جے آئی ٹی جو ہے اب اس کے پاس صرف 5 روز باقی رہ گئے ہیں۔ 10 جولائی کو جو ہے وہ اختتامی سیشن ہوگا اس جے آئی ٹی کا اور رپورٹ مرتب ہوگی اور رپورٹ جو ہے وہ 10 جولائی کو جے آئی ٹی جو ہے سپریم کورٹ میں جمع کروائے گی۔ حسین نواز سے آج جو تحقیقات ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ جو شریف خاندان کے اثاثہ جات ہیں خصوصی طور پر جو کاروبار ہے بیرون ملک اس سے متعلق جو ہے وہ ان سے سوال و جواب ہوں گے۔ اس کے علاوہ مریم نواز کی جو کفالت سے متعلق بھی ان سے سوالات کیے جائیں گے اور قطر میں جو قطری شہزادے سے ہونے والا کاروبار ہے اور اس میں جو سرمایہ کاری ہے اس کی منی ٹریل کے بارے میں جو ہے وہ ان سے پوچھا جائے گا کیونکہ پہلے 5 مرتبہ جو ان سے سوالات ہو چکے ہیں اور ان میں جو آنے والے تضادات ہیں اس کی روشنی میں جو ہے وہ ان سے کراس کوسچننگ آج ہوگی لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان سے جو تحقیقات کا عمل ہے وہ 2 سے 2.5 گھنٹے کے درمیان ہوگا اور جلد جو ہے وہ انہیں فارغ کر دیا جائے گا اور وہ جوڈیشل اکیڈمی سے واپس چلے جائیں گے لیکن وہ جو ہے میڈیا سے گفتگو بھی کریں گے۔ جی اچھا یہ بھی بتائیے گا صغیر، حسین نواز جیسے ہی گاڑی سے اترے انہوں نے ہاتھ ہلا کر جواب دیا ہے، حلیہ کچھ بدلا ہوا دکھائی دے رہا ہے، ان کا داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے؟ جی بالکل، آج ان کا گیٹ اپ جو ہے وہ چینج نظر آیا چونکہ پہلے وہ ویل ڈریس ہو کے آتے ہیں اور حشاش بشاش نظر آتے ہیں لیکن آج جو ہے ان کی شیپ جو ہے وہ بڑی ہوئی دکھائی دی۔ یہ جو ہے وہ گیٹ اپ انہوں نے کیوں اختیار کیا یہ تو جب وہ میڈیا کے سامنے آئیں گے تو ان سے ضرور یہ کوشچن ہوگا، تاہم آج جو ہے وہ پرانے گیٹ اپ میں یا پرانے سٹائل میں نہیں تھے، ڈیفرنٹ سٹائل میں آج جو ہے وہ نظر آئے۔ کچھ جو ہے وہ گھبرائے ہوئے جو نظر آ رہے تھے وہ پہلی 5 پیشیوں میں بہت زیادہ مطمئن ہمیں نظر آیا اور انہوں نے باقاعدہ بڑے پرجوش انداز میں جو ہے وہ جو جے ٹی کا سامنا کیا اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو بھی کی لیکن آج جو ہے وہ کچھ ان کا انداز جو ہے وہ پچھلی پیشیوں کی نسبت جو ہے وہ مختلف نظر آیا ہے۔ اب جو میڈیا سامنے آئیں گے تو ان سے باقاعدہ طور پر اس حوالے سے بھی ضرور سوال کیا جائے گا، تاہم کچھ دیر میں جو ہے ان سے سوال و جواب کا جو سیشن ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ جے ٹی کے ممبران اس وقت جو ہے وہ جوڈیشل اکیڈمی کے اندر موجود ہیں، واجد ضیاء کی سربراہی میں جو ہے ان سے جو ہے وہ تحقیقات ہوں گی اور مختلف سوالات جو ہیں وہ کیے جائیں گے۔ اچھا صغیر یہ بھی بتائیے گا جیسا کہ ہم ٹی وی پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ پچھلی پیشی میں حلیہ کچھ اور تھا اور اس پیشی میں ان کی شیپ بڑی ہوئی ہے، غالباً داڑھی رکھی ہوئی ہے انہوں نے، باڈی لینگویج کیسی تھی حسین نواز آج جب گاڑی سے اترے ہیں انہوں نے ہاتھ ہلایا ہے، پورے اعتماد دکھائی دیے، باڈی لینگویج کیا کہتی ہے؟ جی بالکل، آج جو ہے ان کی باڈی لینگویج جو تھی وہ پچھلے جو ہے جو 5 کی پیشیاں ہیں ان سے جو ہے وہ ڈفرینٹ نظر آئی ہے چونکہ ان کا جو گیٹ اپ ہے انہوں نے چینج کیا ہوا تھا، خصوصی طور پر جو ہے وہ آج وہ بغیر شیو کے جو ہے یہاں پر آئے ہیں اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ شاید انہوں نے داڑھی رکھ لیا لیکن ابھی یہ تو کنفرم نہیں ہے چونکہ ان سے جب پوچھا جائے گا تو اس طرح میں جو ہے وہ میڈیا کے سامنے آ کر وہ بہتر بتائیں گے لیکن آج جو ہے وہ کچھ کنفیوز نظر آ رہے تھے اور وہ زیادہ پورا اعتماد نظر نہیں آ رہے تھے چونکہ گزشتہ 5 پیشیوں کے دوران جو ہے وہ زیادہ ہمیں پورا اعتماد نظر آئے اور انہوں نے باقاعدہ میڈیا سے ٹاک بھی کی لیکن چونکہ کل اسحاق ڈار پیش ہوئے تھے اور اسحاق ڈار جو ہے ان سے تحقیقات تو مختصر دورانیہ کی تھیں، سب سے کم مختصر دورانیہ جو ہے وہ اسحاق ڈار کے تحقیقات کا تھا، 45 منٹ جو ہے وہ ان سے تحقیقات ہوئی تھی لیکن اسحاق ڈار جو ہے وہ بہت زیادہ اگریسو بھی نظر آئے اور کل جو ہے انہوں نے کافی زیادہ جو ہے وہ بیانات جو تھا ان کے اس میں وہ اگریسو پن تھا لیکن اس بیان کی روشنی میں ہی یہ کہا جا سکتا ہے کہ آج چونکہ مشاورت بھی ہوئی ہے حسین نواز کی جب وہ جو ہے جے ٹی کا سامنا کرنے کے لیے آ رہے تھے تو ممکنہ طور پر آج ہو سکتا ہے کہ ان سے بھی کچھ تلخ سوالات ہوں اور
जो JIT का अंदाज है वो जारा ना हो, इस सारे सूरत को मद्देनजर रखते हुए जो है वो हुसैन नवाज जो है आज काफी मोहतात नजर आ रहे थे और वो उनका पहले वाला अंदाज जो है वो नहीं था। सगीर, आप हमारे साथ रहिए। अपने देखने वालों को बताते चलें कि हुसैन नवाज वज़ीर आज़म के साहबजादे JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। हुसैन नवाज की आज ये JIT में छठी पेशी है। आपको हम खबर दे रहे हैं, पांचवी पेशी में उनका जो गेटअप है कुछ और था, हुलिया कुछ और था। दोनों मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं, पांचवी पेशी के भी और ये छठी पेशी के मनाजिर भी आप अपने TV स्क्रीन पर देख सकते हैं। कुछ लम्हे पहले हुसैन नवाज जुडिशल एकेडमी पहुंचे हैं JIT में पेशी के लिए और उन्होंने हाथ हिलाकर अपने हामियों के नारों का जवाब भी दिया है, लेकिन हुलिया उनका बदला हुआ है पहले से। पांचवी पेशी में उनका हुलिया कुछ और था और उनकी बॉडी लैंग्वेज कुछ और थी। उन्होंने मीडिया से काफ़ी पुरतमाद तरीके से गुफ्तगू भी की थी, लेकिन आज छठी पेशी में उनका हुलिया मुख्तलिफ है, बॉडी लैंग्वेज भी पहले से मुख्तलिफ है। और जब वो जुडिशल एकेडमी से बाहर आएंगे, मीडिया से बात करेंगे, उनसे मज़ीद सवाल तब किए जाएंगे। उनके गेटअप के बारे में भी यकीनन उनसे मीडिया सवाल करेगा। तहकीकात शुरू हैं और JIT इस वक्त कुछ ही देर में अपनी बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ करेगी। पैनामा लीक्स केस के हवाले से तहकीकात का सिलसिला जारी है नाज़रीन, और हुसैन नवाज वज़ीर आज़म के साहबजादे JIT में पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंच चुके हैं। कुछ लम्हे पहले के मनाज़र हम आपको दिखा रहे हैं जब हुसैन नवाज जुडिशल एकेडमी पहुंचे हैं और उन्होंने गाड़ी से उतरते हुए हाथ हिलाकर अपने हामियों के नारों का जवाब भी दिया। और उन्होंने JIT में पहुंचे हैं कुछ देर पहले के मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साहबजादे आज छठी बार पेशी के लिए जुडिशल एकेडमी पहुंचे हैं।